बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इस चैनल पे आप पढ़ रहे हैं सेकंड ईयर की पाक स्टडी और हमारा आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे इस्लामी जूनियर पाकिस्तान का क़याम और इसका क्वेश्चन नंबर 7 है सर सैयद अहमद ख़ान की तालीमी खिदमात पर रोशनी डालिए। तो बेटा सर सैयद के बारे में आप पहले भी पढ़ चुके हैं। 1857 की जंग आज़ादी के बाद जब मुसलमान टोटली लेट डाउन हो गए थे, उन मुसलमानों को ना सिर्फ मंजिल दिखाई बल्कि उस मंजिल तक पहुंचना कैसे है, साजो सामान सारा मुहैया किया, फैसिलिटेट किया मुसलमानों को कि अब आप गिर तो गए हैं लेकिन दोबारा से आपने कैसे उठना है और किस तरह से अपनी खोई हुई अज़मत को हासिल करना है। तो क्वेश्चन का आंसर पेज नंबर 7 के ऊपर है। रीडिंग से पहले हमेशा आपसे कह रहा हूँ हाईलाइटर लेड पेंसिल अपने पास रख लीजिए और इम्पोर्टेंट पॉइंट को अंडरलाइन कर लीजिएगा। तो मैं रीडिंग स्टार्ट कर रहा हूँ। सर सैयद का नुक्ता नज़र था कि मुस्लिम कौम की तरक्की की राह तालीम की मदद से ही हमवार की जा सकती है। उन्होंने मुसलमानों को मशवरा दिया कि वो जदीद तालीम हासिल करें और दूसरी अक़वाम के शाना बशाना आगे बढ़ें। उन्होंने महज मशवरा ही नहीं दिया बल्कि मुसलमानों के लिए जदीद अलूम के हसूल की सहूलतें भी फराहम करने की पूरी कोशिश की। मैंने जैसे अभी आपसे शेयर किया ना कि सिर्फ डेस्टिनेशन नहीं बताई, उस डेस्टिनेशन के ऊपर पहुंचना कैसे है। बिल्कुल सर सैयद ने ऐसे किया कि वो हमें गाइडेंस की, रास्ता दिखाया। उन्होंने जदीद अदब, साइंस और माशरती उलूम की तरफ मुसलमानों को राग़िब किया। अब मुसलमानों को कह रहे हैं कि दुनियावी तालीम के बगैर गुजारा नहीं है। अब आपने इनको इनकाउंटर करना है, अंग्रेज़ों को और हिंदुओं को भी। 1857 की जो वॉर थी वो हिंदुओं ने स्टार्ट की थी। पहली गोली जो चलाई वो मंगल पांडे ने चलाई थी, एक हिंदू सिपाही था। कि मुसलमानों ने सब कॉन्टिनेंट पे जो 1000 साल हुकूमत की हुई थी, हिंदुओं को उसका ही बड़ा गुस्सा था। तो अब उनके पास एक मौका आ गया, उन्होंने अंग्रेज़ों को बावर करा दिया कि सारी जो फसाद की जा रहे हैं वो मुसलमान हैं। अब मुसलमानों की सख्ती आ गई, अंग्रेज़ों ने मुसलमानों से उनकी जायदाद, उनका माल सब कुछ छीन लिया। मुसलमान कोड़ी कोड़ी के मोहताज हो गए। तो अब दोबारा से उठने का सिर्फ एक ही सलूशन था इन दोनों कौमों का बैक वक्त मुकाबला करने के लिए, दुनियावी तालीम भी हासिल करनी है आपने। रीडिंग देखिए 1859, ये बेटा अंडरलाइन करते जाइएगा और लेक्चर एंड तक सुनिएगा इंशाल्लाह ताला। मैं आखिर में स्लाइड्स बना के जो जितनी डेट्स इसके अंदर आएंगी वो मैं स्लाइड्स आपसे शेयर करूँगा ताकि आपको आसानी से बड़े सीक्वेंस में ये आपको याद हो जाए। तो एंड तक देखिएगा। 1859 में सर सैयद ने मुरादाबाद, अंडरलाइन कर लो। 1862 में गाज़ीपुर में मदरसे कायम किए, ये दोनों अंडरलाइन कर लें। शॉर्ट क्वेश्चन में MCQs में आ जाता है कि मुरादाबाद में मदरसा कब बना या गाज़ीपुर में कब बना, या ईयर्स लिखे हुए हैं और आगे आपको बताना हो कि इस ईयर में मुरादाबाद में मदरसा बना था या गाज़ीपुर में। इन मदरसों में फ़ारसी के अलावा अंग्रेज़ी ज़ुबान और जदीद अलूम पढ़ाने का बंदोबस्त किया गया। उस दौर में जो मुसलमान थे, कहीं से ये भी कहा गया कि जो शख्स अंग्रेज़ी सीखेगा वो नापाक हो जाएगा, वो दायरा इस्लाम से निकल जाएगा। अब मुसलमान देखिए मरना तो पसंद करेंगे, दायरा इस्लाम से तो वो निकलना पसंद नहीं करेंगे, जान तो दे देंगे। लेकिन बाद में उनको बावर कराया गया कि हमारा जो मज़हब है वो दीनी तालीम के साथ साथ दुनियावी तालीम हासिल करने के लिए भी हमें कहता है। मफ़हूम है कि ज़मीन व आसमान के ख़जाने तुम्हारे लिए मुसख्खर कर दिए गए हैं, रिसर्च करो। अब रिसर्च कैसे होगी? हम दुनियावी इल्म भी साथ लेंगे तो चीज़ों को रिसर्च करेंगे। किस तरह से एक इंजीनियर चेक करके बता सकता है या बता देता है इस ज़मीन के नीचे पानी मौजूद है या पानी मौजूद नहीं है। जियोलॉजी के अंदर जो सॉइल लेते हैं, मट्टी लेते हैं, उस मट्टी को टेस्ट करके डिटेल्स बता देते हैं उस ज़मीन के बारे में। तो दुनियावी इल्म लेना है तो आप आगे बढ़ सकते। 1875 में उन्होंने अलीगढ़ में MAO हाई स्कूल की बुनियाद रखी, जो बाद अज़ां MAO कॉलेज और आपकी वफ़ात के बाद 1920 में यूनिवर्सिटी का दर्जा इख्तियार कर गया। इन इदारों में उन्होंने आर्चबोल्ड, आर्नल्ड और मॉरिसन जैसे अंग्रेज़ असातिज़ा की खिदमत हासिल की। बड़े यूरोप के जो बड़े टीचर्स थे उनको बुलाया गया। शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है कि उन बड़े टीचर्स के नाम बताइए जिन्होंने सर सैयद के बनाए हुए तालीमी इदारों में आकर एजुकेट किया। तो आर्चबोल्ड, आर्नल्ड और मॉरिसन, ये 3 लोग हैं। अब इसको देसी टिप ले लो, इनको याद कैसे करना है 3 लोगों को। एक तो है आर्चबोल्ड। अब आपने दिमाग में लिया ये क्रिकेट, और क्रिकेट में जो खिलाड़ी जब बॉल विकेट को लगती है तो बोल्ड हो जाता है, ठीक है। तो ये बोल्ड आप फिट कर दें क्रिकेट की उस खिदमात के साथ। आर्नल्ड
موویز آپ بڑی دیکھتے ہیں پتہ ہے مجھے. ایک ہالی ووڈ کے ہیرو ہیں آرنلڈ, ان کے نام کے ساتھ ویسے بھی آپ کا دماغ زیادہ انہیں چیزوں کی طرف چلتا ہے, تو اس کو مائنڈ کو ادھر لے جائیے, آپ کو سمجھ آ جائے گی. آرنلڈ وہاں سے. ڈینی موریسن دیکھیں پی ایس ایل میں کیمنٹری کرنے آتے ہیں آج کل وہ گنجے سے, ٹھیک ہے. تو یہ 3 نام یاد کرنے کے لیے 2 جو نام آپ یاد کرو گے وہ اپنے مائنڈ میں کرکٹ کو لے جائیے گا, اور کرکٹ کے لیے ایک جو ٹرم یوز ہو رہی ہے بولڈ, وہ آرس بورڈ ادھر آ جائے گا. اور موریسن جو ہے ڈینی موریسن بیسیکلی ان شخص کا نام ہے, یہ وہ موریسن نہیں ہے جو ٹیچر ہے. میں یاد کرنے کے لیے آپ کو بتا دوں, جو یہاں پر ٹیچر موریسن ہے ان کو یاد کرنے کے لیے. تو یہ ایک چھوٹی سی ٹپ تھی جس سے آپ کو یاد رہے کہ یہ 3 نام آرس بولڈ, آرنلڈ اور موریسن کیسے یاد کرنے ہیں. کرکٹ کو اپنے مائنڈ میں لے آئیے گا. 2 جو نام ہیں وہ کرکٹ کے ٹائم سے نکلیں گے, اور ایک آرنلڈ جو ہے وہ ہالی ووڈ جو موویز ہیں ان کے یہ ہیرو ہیں. ہوپ سو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. آگے ہے 1863 میں غازی پور میں سر سید نے سائنٹیفک سوسائٹی کے نام سے ایک ادارہ بنایا. غازی پور میں 2 کام ہو گئے, ایک 1862 میں مدرسہ بنا, اور غازی پور میں 1 سال کے بعد انہوں نے 1863 میں سائنٹیفک سوسائٹی کے نام سے ادارہ بنایا. اس ادارے کے قیام کا مقصد مغربی زبانوں میں لکھی گئی کتب کے اردو زبان میں ترجم کرنا تھا. شارٹ کوسچن آ رہا ہے دوبارہ سے کہ سائنٹیفک سوسائٹی کیوں بنائی گئی. تو یہ جو انگریزی میں لکھی گئی کتابیں تھیں ان کو اردو میں ان کا ترجمہ کرتے تھے. بعد ازاں 1876 میں سوسائٹی کے دفاتر علی گڑھ منتقل کر دیے گئے. تو علی گڑھ منتقل کیے گئے 1876 میں. سر سید نے نئی نسل کو انگریزی زبان سیکھنے کی ترغیب دی تاکہ وہ جدید مغربی علوم سے بہرہ ور ہو سکیں. زبان کوئی بھی ہے وہ سیکھنا بری بات نہیں ہے, یہ یاد رکھیے گا, کوئی بھی لینگویج. یوں دیکھتے ہی دیکھتے مغربی ادب, سائنس اور دیگر علوم کا بہت سا سرمایہ اردو زبان میں منتقل ہو گیا, کیونکہ یہ جو انسٹیٹیوشن بنائے اسی لیے گیا تھا کہ دوسری زبانوں کی جو بکس ہیں ان کو کنورٹ کریں, لینگویج ان کی کنورٹ کریں اردو میں. سوسائٹی کی خدمات کی بدولت اردو زبان کو بہت ترقی نصیب ہوئی. 1886 میں سر سید نے محمدن ایجوکیشنل کانفرنس کے نام سے ایک ادارے کی بنیاد رکھی. مسلم قوم کی تعلیمی ضروریات کے لیے رقوم کی فراہمی میں اس ادارے نے بڑی مدد دی, اور کانفرنس کی مدد سے متاثر ہو کر مختلف شخصیات نے اپنے اپنے علاقوں میں تعلیمی سرگرمیوں کا آغاز کیا. دوبارہ سے شارٹ کوسچن, محمدن ایجوکیشنل کانفرنس کا کیا کام تھا؟ یہ فنڈز فراہم کرتے تھے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز کے لیے. لاہور میں اسلامیہ کالج 1, اس کو 1-2 کر کے لکھیے گا. کراچی میں سندھ مسلم مدرسہ 2, پشاور میں اسلامیہ کالج 3, اور کانپور میں حلیم کالج کی بنیاد پڑی. محمدن ایجوکیشنل کانفرنس مسلمانوں کے سیاسی, ثقافتی, معاشی اور معاشرتی حقوق کے تحفظ کے لیے بھی کوشاں رہی. تو بیٹا ریڈنگ تو میں نے ختم کر دی, اب اس کو ذرا یاد کیسے کریں گے. ایک تو یہ ہے کہ آپ نے جو ڈیٹس لکھی ہوئی ہیں 1859, 1862, 1875, 1920, 1863, 1886, 1876, ان ڈیٹس کو آپ نے مائنڈ میں رکھنا ہے. اور بک میں یہ تھوڑی اسینڈنگ آرڈر میں نہیں ہے, ڈسینڈنگ آرڈر میں ہے, تو میں اسکرین کے اوپر آپ کو شو کر رہا ہوں ان کی اسینڈنگ آرڈر بنا کے. یعنی اگر 1859 ہے اس کے بعد 1862 ہے تو بک میں 1875 آ گیا 1862 کے بعد 3rd پیراگراف میں. تو یہ 1875 کو میں نے اسکپ کر دیا ہے, اور 1862 کے بعد 1863 لکھ دیا. یہ آپ کے سامنے نظر بھی آ رہا ہے. تو آپ بے شک اس سیکوینس سے یاد کر لیں. امید ہے آپ کو لیکچر سمجھ آیا ہوگا. کوئی کوسچن کوئی بات اگر رہ گئی ہو ایکسپلین کرنے میں, آپ کو سمجھ نہ آئی ہو, تو وہ کمنٹ سیکشن میں لکھ کے بتا دیجیے. اور میرا واٹس ایپ نمبر پہ اگر آپ میسج کرنا چاہیں تو آپ میسج کر دیجیے. اپنا اپنے گھر والوں کا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں, تب تک اللہ حافظ.